नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान मसरूर जावेद और आज की बात के एक खुसूसी प्रोग्राम के साथ हम हाजिर खिदमत हैं। हमारे साथ आज एक बहुत ही अहम शख्सियत हमारी मेहमान है। मैं यहाँ आपको बताता चलूँ कि आज का प्रोग्राम जो है वो लाइव नहीं है बल्कि रिकॉर्डेड है, तो हम आज आपकी कॉलें लेने से कासिर रहेंगे। अलबत्ता आप इस प्रोग्राम के हवाले से अगर कोई अपनी राय देना चाहते हो या कोई आपके क्वेश्चन हो तो आप यकीनन हमको akb@expressnewsusa.tv पर ईमेल कर सकते हैं बाद में। आपने ज़िंदगी में हश्त पहलू हीरे के बारे में अगर यकीनन सुना होगा, लेकिन हमारी शख्सियत जो है उनके आज इतने पहलू हैं कि अगर मैं बयान करना चाहूँ तो प्रोग्राम का वक्त बहुत कम होगा। मीडिया से आपका ताल्लुक़ है, साबिक़ वफाकी वज़ीर हैं और साबिक़ एडवाइज़र हैं प्रेसिडेंट मुशर्रफ के। इसके अलावा अगर मैं उनको फादर ऑफ मीडिया कहूँ पाकिस्तान में, एडवर्टाइजिंग के हवाले से, ह्यूमन राइट्स के हवाले से और पाकिस्तान में जो पब्लिक सर्विस है उसके हवाले से, उनका जो वॉलंटियर वर्क है उसके हवाले से, इतनी सारे काम हैं, इतनी, और फिर फिल्म मेकिंग और फिल्म बनाना और फिल्म प्रोड्यूस करना, उसके हवाले से भी, एंटरटेनमेंट के हवाले से, तो उस पर हम मुख्तलिफ बात करेंगे। मेरी मुराद है आज के हमारे मेहमान जनाब जावेद जब्बार साहब। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जावेद साहब, मैं आपको स्टूडियो में खुशामदीद कहता हूँ। थैंक यू वेरी मच। और आपका बहुत ही, ये मैं बहुत मशकूर हूँ, आपने इतने जिस अंदाज में तारुफ करवाया, मुझे ये इज्जत बख्शी आपने यहाँ पर हाजिर होने की। जी जावेद साहब जी फरमाइए। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने का। पहले तो जिस तरह मसरूर साहब ने आपका जिस तरीके से तारुफ कराया, बिल्कुल अल्फाज कम है। मैं आपसे सबसे पहले तो ये जानना चाहूँगा कि आप इन दिनों अमेरिका में किस सिलसिले में आए हुए हैं? जी शुक्रिया। मैं हाजिर हुआ क्योंकि कुछ इदारों ने ये गलती की मुझे दावत देने की कि आकर कुछ रोशनी या अंधेरा डाला जाए इस वक्त जो रिश्ता पाया जाता है रियासतों के दरमियान, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और पाकिस्तान, बहुत ही कशीदगी पाई जाती है। और इस सिलसिले में सोचा गया कि शायद कुछ मैं कंट्रीब्यूट कर सकूं। तो मैं ये भी समझता था कि एक निजी शोबे के एक शहरी के हैसियत में भी मेरा फ़र्ज़ बनता है, बेशक दावत आए ना आए, इतना मामला गंभीर है, इतना संगीन है कि जो कुछ हम मदद कर सकें इसको दूर करने की, गलत फहमियों को, खदशाहत को। तो गुज़िश्ता 19 डेज़ में मैंने 6 लीडिंग यूनिवर्सिटीज़ जो हैं अमेरिका की, कोलंबिया यूनिवर्सिटी, न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी, येल, यूनिवर्सिटी ऑफ सदर्न कैलिफोर्निया और यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया एट अर्वाइन और लॉस एंजलिस पब्लिक लाइब्रेरी, और इसके अलावा 2 रिसर्च थिंक टैंक्स हैं जो यूनाइटेड स्टेट्स के बड़े नामवर हैं। एक है काउंसिल ऑन फॉरेन रिलेशंस जो न्यूयॉर्क में है, और एक है कार्नेगी एंडाउमेंट फॉर इंटरनेशनल पीस जो वाशिंगटन डीसी में है। तो इस तरह के इदारों से राब्ता कर कर वहाँ पर मुख्तलिफ स्कॉलर्स, तालिब इल्म और शहरियों से मौका मिला गुफ्तगू करने का। इसके अलावा 3 लीडिंग पब्लिक रेडियो नेटवर्क्स पर तफसीली इंटरव्यूज़ हुए ताकि कई हज़ार या लाखों अमेरिकन तक हम पाकिस्तान के मौक़िफ़ को सही तौर पर बयान कर सकें। आपने यहाँ पर आपका काफ़ी इंटरेक्शन भी हुआ और आपने यहाँ पर थिंक टैंक्स को भी यू फेस दैम, यहाँ के इंटेलेक्चुअल से आपका इंटरेक्शन हुआ। हमें मीडिया से तो मालूम होता ही है कि दोनों ममालिक के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो ख़ास कशीदा हैं और एक दूसरे के ऊपर जो बदएतमादी है वो हद से ज़्यादा बढ़ गई है, अनएक्सेप्टेबल लेवल तक पहुँच गई है। लेकिन आपने जो इंटेलेक्चुअल से मिले, जो आपको सिर्फ एक साइड ऑफ द पिक्चर नहीं बताते बल्कि दूसरी भी बताते हैं, यानी एक तो डार्क साइड है लेकिन ब्राइट साइड भी बताते हैं। डू यू सी एनी लाइट एट द एंड ऑफ द टनल इन टर्म्स ऑफ रिलेशंस बिटवीन द 2 कंट्रीज? जी हाँ, मैं समझता हूँ कि हम उम्मीद कर सकते हैं जायज़ तौर पर, सिर्फ खुश फहमी में नहीं अपने आप को मुब्तला कर कर, लेकिन जायज़ तौर पर हम इसमें एतमाद रख सकते हैं कि मुस्तक़बिल में कुछ बेहतरी की गुंजाइश नज़र आती है अमेरिका और पाकिस्तान के रियासती ताल्लुकात में। अलबत्ता इसका मतलब ये नहीं कि ख़तरात मुकम्मल तौर पर दूर हो गए। आइंदा आने वाले महीनों में कुछ कशीदगी बाकी रहेगी, लेकिन आप इस बात से अंदाज़ा लगाएं कि हिलरी क्लिंटन की लास्ट विजिट के बाद उन्होंने फरमाया कि जी तकरीबन
90% تک ہمیں اتفاق رائے پایا جاتا ہے امریکہ کے موقف اور پاکستان کے موقف کے درمیان. تو یہ ایک بہت اچھی علامت ہے کہ کس حد تک یہ بہتری آئی ہے. لیکن اصل بات ہے کہ وہ پورے 100% ہو جائے. شاید 100% ناممکن ہو، کیونکہ ہمیشہ کوئی بھی دو ریاستیں ہوتی ہیں، ان کے درمیان کچھ نہ کچھ کمی باقی رہتی ہے. اور چلیے ریاست کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، تو جی آپ نے یہ پاکستان کے بارے میں جو کتاب لکھی، پاکستان یونیک اوریجنز یونیک ڈیسٹنی، میں چاہوں گا دراصل ہمارے ناظرین بھی اس کتاب کو دیکھیں کہ یہ جاوید جبار صاحب کی حالیہ کتاب ہے اور اس کی کافی پذیرائی ہوئی ہے. آپ نے اس میں 8 ریزن فار بینگ یونیک پاکستان کے لیے کہا. اب بہت آپٹیمسٹک وے میں آپ نے یہ کتاب لکھی، اور اس وقت ہمیں ایسی کتابوں کی ضرورت بھی ہے کہ جب ایک مایوسی کا دور ہے ہر طرف اور لوگ جو ہیں وہ نا امیدی کی حالت میں ہیں، اس میں یہ کتاب ایک ہوپ. آپ کو یہ کتاب لکھنے کی ضرورت کیوں پیش آئی، اور وہ کیا ریزنز ہیں یا وہ کلیکٹیو اسٹرینتھ ہے پاکستانیوں کی کہ جس کی وجہ سے آپ کو سب کچھ کرنا پڑا؟ شکریہ مسعود صاحب. کچھ سالوں سے میں اس موضوع پر تحقیق کرتا رہا اور بعض دفعہ باہر، ملک سے باہر اور ملک کے اندر کئی جگہوں پر اس پر کچھ خیالات عرض کرنے کا موقع ملا. ایک دفعہ ایک اسکول کا بچہ کھڑا ہوا اور اس نے کہا، جاوید صاحب یہ جو آپ نے ابھی مجھے بتائی ہے باتیں، یہ کتاب کی شکل میں نہیں مل سکتی. اور اس وقت مجھے اتنا ایسا یہ دھچکا لگا کہ میں نے وقت کیوں ضائع کر دیا. مجھے یہ کرنا ایک فرض ہے کہ بھئی کتاب کی شکل اس کو دوں تاکہ نوجوانوں کے خاص طور پر ان کے ہاتھوں میں یہ خدمت میں پیش کروں. کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ہم اتنا زیادہ شکار ہوتے جا رہے ہیں مایوسی کے کہ آنے والی جو نسل ہے اور جو موجودہ نسل ہے، سارا دن سوائے مایوسی کی خبروں کو سننے کا اور کچھ نہیں موقع ملتا. تو بہت ضروری ہے کہ ان کو آگاہ کیا جائے کہ یہ جو معجزہ جیسا ملک ہے یہ کیوں اس طرح کی انوکھی حیثیت رکھتا ہے. اور یہ کوئی اگین وشفل بنیاد پر نہیں بلکہ سالڈ حقیقتوں کی بنیاد پر ثابت کر کہ کئی اور ممالک سے، سارے ممالک سے آپ کمپیئر کر لیں، پاکستان کا جو انداز تھا وجود میں آنے کا وہ واقعی میں انوکھا تھا. اور انوکھا ہوتے ہوئے پھر دوسرا قدم لیں. اگر انوکھا تھا تو کیا یہ صرف ایک ماضی کا حصہ ہے یا یہ مستقبل کے لیے بھی کوئی تعلق رکھتا ہے؟ اور جو موجودہ ہمارے مشکلات ہیں کیا ان کو حل کرنے میں ہمارے وجود سے ہم کچھ طاقت حاصل کر سکتے ہیں، کچھ اعتماد حاصل کر سکتے ہیں؟ تو کوشش کی گئی ہے کتاب میں پاکستان کی جو خوبیاں ہیں اور مضبوطی ہے اس پر روشنی ڈالی جائے، اور کچھ کمزوریاں ہیں. ہمیں غیر جانبدار انداز میں دونوں چیزوں کو دیکھنا چاہیے اور پھر دانستہ طور پر فیصلہ. آپ نے ریاست کے قیام کے بارے میں ابھی فرمایا. آپ کے والد ایک بہت بڑی علمی شخصیت تھے حیدرآباد دکن میں، اور نظام کے ساتھ ان کا منسلک رہے ہیں وہ. اس کتاب میں جو آپ نے خوبیاں بیان کی اور ساری پاکستان کی، آپ سے پہلے بھی سوال پوچھا گیا تھا، آپ ڈپلومیسی ٹریک 2 میں بھی انوالو رہے ہیں، اور لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انڈیا جو ہے گزشتہ 64 سالوں سے اس مسئلے کو لنگر آن بھی کرتا ہے اور وہ اس کو حل کرنے سے کتراتا ہے. تو آخر یہ کب ہمارا جو ہے فائنل ڈیسیجن ہوگا کہ اس کے حل میں کوئی آپ کو کیا امید نظر آتی ہے بحیثیت آپ نے چونکہ اس میں پارٹیسپیٹ کیا ہے؟ جی شکریہ صاحب. مرحوم میرے والد احمد عبدالجبار صاحب پھر وہ منتقل ہوئے نظام آف حیدرآباد کی حکومت سے. جب ان کو ہٹایا گیا، حکومت ہند نے جب حملہ کیا حیدرآباد پر، تو پھر مجبوراً وہ پھر ان کو ہجرت کر پاکستان آنا پڑا. وہاں پر حکومت پاکستان میں ایک سینئر افسر کی حیثیت سے وہ ریٹائر ہوئے. میرے خیال سے اس جواب کو ہم جاری رکھیں گے. ہمارا ایک بریک کا وقت ہوا ہے. تو ناظرین، جاوید جبار صاحب سے گفتگو ہو رہی ہے اور ابھی سوال ان سے میں نے پوچھا ہے، وہیں سے ہم شروع کریں گے. وقت ہوا ایک چھوٹے سے بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے گا، ابھی حاضر ہوتے ہیں.